अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नांदेड़ उर्दू न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। चलिए जानते हैं आज की खबर। अलहाज मोहम्मद सलीम सेठ कादरी अल काज़मी के फार्म हाउस पर 17 सितंबर बरोज़ इतवार ठीक 2 बजे बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में दुआ व मनाजात का एहतमाम किया जा रहा है। अलहाज मोहम्मद सलीम सेठ साहब कादरी अल काज़मी सौदागर फ्रेंड ज़रदा स्टोर व जमी मिली व दीनी तंजीमों की जानिब से तमाम बिरादर इस्लाम को इत्तला दी जाती है कि बतारीख़ 17 सितंबर बरोज़ इतवार बामुकाम अलहाज मोहम्मद सलीम सेठ साहब कादरी अल काज़मी के फार्म हाउस अकबर फंक्शन हॉल के पीछे बाद नमाज ज़ोहर बवक्त ठीक 2 बजे बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में दुआ व मनाजात का एहतमाम किया जा रहा है। जैसा कि आप अच्छी तरह जानते हैं कि बर्मा के रोहिंग्या मुसलमानों पर हुकूमत बर्मा की जानिब से जिस दरंदगी व दहशत गर्दी शर्मनाक इंसानियत सूज़ मज़ालिम ढाए जा रहे हैं, जिसमें ख़वातीन की असमत रेज़ी और छोटे बच्चों का क़त्ल आम किया जा रहा है। मासूम व शीरखुर बच्चों को उनकी माओं के सामने धारदार हथियारों से टुकड़े करके तड़पा कर मारा जा रहा है, जिसका इजहार बयान करने के लिए अल्फाज क़ासिर है और हिम्मत पस्त है। खुदा की कसम पिछले 2 सालों में दुनिया के किसी खत्ते में किसी भी कौम के साथ इतना बड़ा दर्दनाक जुल्म व सितम नहीं हुआ जितना कि रोहिंग्या मुसलमानों के साथ बर्मा की जालिम अफवाज और हुकूमत बर्मा की जानिब से हो रहा है, जिसमें ममलकत आलम इस्लाम की बेहिसी और झूठे मक्कार व अय्यार दुश्मन इंसानियत नाम व निहाद अलमबरदारों की खामोशी व तमाशा बीन मुसलमानों के क़ुलूब को बेचैन व बेकरार कर रही है और खून के आंसू रुला रही है। लिहाजा इन मासूम व मज़लूम मुसलमानों के हक़ में दुआए खैर की खातिर इस मजलिस का एहतमाम अलहाज मोहम्मद सलीम सेठ साहब कादरी अल काज़मी की जानिब से किया जा रहा है। लिहाजा तमाम मुसलमान नांदेड़ से अपील के लिए कसीर से कसीर तादाद में इस दुआए खैर मजलिस में शिरकत की अपील की गई है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। तमाम बिरादरान इस्लाम को इत्तला दी जाती है कि बरोज़ 17 सितंबर ठीक 2 बजे हमारा फार्म मोहम्मद सलीम कादरी अल काज़मी फ्रेंड ज़रदा स्टोर हमारा फार्म हाउस अकबर फंक्शन हॉल के पीछे, आप बाखूबी जानते हैं कि मुसलमान बर्मा के ऊपर जो जुल्म हो रहा है, जो कत्ल गारत की जा रही है, जो मासूम बच्चों को, शीरखान बच्चों को अपनी माओं के सामने दरिंदगी तरीके से उनके पैरों को तोड़ा जा रहा है, हथियारों से, कुड़ाड़ियों से हाथों को तोड़ा जा रहा है, गलों को, एक जानवर को भी नहीं, उस तरीक़े से इतना हैवानियत का तरीक़े से गला काटे जा रहे हैं और मासूम बच्चों की अज़मतों को लूटा जा रहा है और उनके साथ जो जुल्म हो रहा है, एक वालिद के सामने उसकी बच्चियों का शर्मनाक उनके ऊपर जुल्म ढा रहे हैं। और बर्मा के तमाम मुसलमानों में इतनी 200 सालाना के हमारे को बताया जा रहा है, 200 सालों के अंदर इतना बड़ा जुल्म मुसलमान को दुनिया के कोई खित्ते के ऊपर नहीं हुआ। और बर्मा के मुसलमानों में आज हमको आप लोग भी पढ़ रहे होंगे बाखूबी मीडिया के ज़रिए, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी देख रहे हैं आप लोग, यूट्यूब पे भी देख रहे होंगे, आप फेसबुक पे भी देख रहे होंगे कि मुसलमानों को हमको तो महीने भर से बताया जा रहा है कि किस तरीके से जुल्म हो रहा है और हम देखने में भी आ रहा है। अब हम करें तो करें क्या? हम अल्लाह की बारगाह में रब्बुल इज़्ज़त की आजगी करते हुए अल्लाह ताला को मनाने की हम कोशिश कर रहे हैं और अल्लाह राज़ी होता है जब कोई बंदा उससे दुआ करता है। तो आज हमारे हालात ऐसे हैं, हम सिवाय दुआ के अल्लाह को राज़ी करने के सिवा हम कुछ नहीं कर सकते। जो करेंगा रब्बुल इज़्ज़त करेंगा। और खुदा की कसम अल्लाह वो ज़ात है जो बताया है कुदरत ने कि उसके घर के ऊपर जब दुनियाई ताकत का एक लश्कर आ गया है, वो लश्कर इतनी हथियारों से, ताकत से
جب اس کے گھر کو توڑنے کو جا رہا تھا تو رب العزت نے چڑیوں کو، اوابین کو منہ میں کنکر دے کر، اوابین چڑیا کے منہ میں کنکر کتنا سمائیں گا، مگر خدا کی قسم رب العزت وہ ذات، وہ شان ہے جو اوابین کے منہ میں کنکری دے کے لشکر کے اوپر جب ایک ایک کنکر چھوڑا جا رہا تھا تو پہاڑوں کے جیسا ٹوٹ رہا تھا۔ تیر میں اتنی تیر کے اندر اتنی طاقت نہیں، وہ پتھر جب ان کے دماغ پہ جا رہا، سر پہ گر رہا تو اس کے جسم چھنی چھنی کر کے نکل رہا تھا۔ یہ اللہ کی شان ہے۔ ہم اللہ کی بارگاہ میں تہہ دل سے دعا کرنے کی، آپ لوگوں کے ساتھ، میرے برادر اسلام کے ساتھ دعا کرنے کی ہم کوشش کر رہے ہیں۔ بخوبی آپ ہماری آواز کو سن لے اور سمجھ لے۔ آپ سے ہماری اپیل ہے، ریکویسٹ کر رہا ہوں میرے مسلمان بھائیوں سے کہ اللہ راضی ہوتا ہے دعائیں کرنے سے، اور 40 انسان جب دعا کرتے تو ایک رحمت کا فرشتہ رہتا جس کو اللہ تعالیٰ اس دعا کو رد نہیں کرتا۔ ہم ایسے کئی 40 کا لشکر بنا کے آج میرے تمام ناندیڑ کے مسلمانوں سے بار بار اپیل کر رہا ہوں، میرے بھائیوں سے، کہ آپ اپنے اخلاق سے اپنے جذبے کو کھو مت، بد اخلاقی کا ثبوت مت دو۔ کئی مورچے کئی نکالنے دو، مگر آپ دعا کے اہتمام میں شرکت فرمائیے، اور یہ دعائیں ایسے شخصیت سے اور ایسی ادب سے اور اللہ کی بارگاہ میں ہم اس کو راضی کرنے کی بہت بہت کوشش کریں گے۔ آپ اور ہم مل کے رب العزت کی بارگاہ میں برما کے مسلمانوں کے لیے خاص دعا کریں گے، اور یہ دعا ہم جب برما والوں تک جائیں گی اللہ تعالیٰ پہنچیں گا۔ اور یہ دعا ہم اس لیے کر رہے ہیں کہ ہم محبت کرتے ہیں، ہم کو اللہ تعالیٰ نے انسان بنایا ہے، انسانیت کا ثبوت دینا ہے ہمیں، نہ کہ کوئی حیوانیت کرتے ہوئے اپنے ایمان کا نام خراب کر سکے۔ مومن کا جو شیوا ہے اللہ کی بندگی ہے۔ ابھی ہمارے حالات ایسے ہیں، ہم دعا کے سوا کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ ہم اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں گے، اپنی دلی محبت کا ثبوت دیں گے، اور اپنے تمام بھائیوں سے میری بار بار گزارش ہے، دعا کا اہتمام ہے، آپ لوگ آئیے، آپ کے آمد کو میرے سر آنکھوں پہ قبول کرتا ہوں۔ میں دل کی گہرائیوں سے صرف اللہ کو حاضر ناظر جانتے ہوئے آپ کو میں دعوت دے رہا ہوں، آپ آئیے، سب مل کے اللہ کو راضی کرنا ہے، اس کے محبوب کا صدقہ مانگنا ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنے محبوب تاجدار مدینہ آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو رکھا، حضور کے صدقے میں دعا کریں گے، شہدائے کربلا کے صدقے میں دعا کریں گے۔ خدا کی قسم کربلا کے واقعے کو تو ہم بھول نہیں سکتے، مگر آج ہم یہ واقعہ برما کا دیکھنے کی بھی ہم میں صلاحیت نہیں ہے، ہم برداشت نہیں کر رہے، تو کربلا کا کیا واقعہ ہوگا؟ ہم کربلا والوں کا واقعہ، کربلا والوں کا واسطہ اللہ کی بارگاہ میں دیتے ہوئے اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ لوگوں سے دل کی گہرائیوں سے اس وقت کی قدر کیجیے۔ بروز اتوار 17 سپتمبر ٹھیک 2 بجے اکبر فنکشن ہال کے بازو میں محمد سلیم قادری اور کاظمی مالک فرینڈ زردہ اسٹور ہمارا فارم ہاؤس ہے۔ آپ لوگوں سے اپیل ہے، وہاں پہ آئیے، دعا میں شرکت کیجیے، اپنی محبت کا، اپنے اخلاق کا ثبوت دیجیے۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔